Assalamu alaikum and welcome to today's special podcast session. As we continue celebrating International Nurses Day 2026 and recognizing the impact of nurses in healthcare, today we are honored to have with us a respected nurse educator, researcher and academic leader, Dr. Kainat Asmat. Thank you so much. Thank you for having me with you. Dr. Kainat holds a PhD in nursing, MSN, MBA in human resource management and MSc in clinical psychology. She currently serves as Assistant Dean Graduate Studies and Research at Faculty of Nursing, शिफात आमिर मिलत यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद. गुज़श्ता 10 सालों से डॉक्टर कायनात असमत अपने नर्सिंग प्रोफेशन में मुख्तलिफ शोबाजात में खिदमात अंजाम देती रही हैं और इनकी एफ़र्ट्स हमारे स्टूडेंट्स और यंग नर्सिस के लिए ना सिर्फ उनकी एजुकेशन में बल्कि उनकी लीडरशिप क्वालिटीज़ को और क्वालिटी ऑफ केयर को इम्प्रूव करने के लिए भी बहुत हेल्पफुल रही हैं. डॉक्टर कायनात असमत, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस टुडे. और हमारे लिए ये बड़े एजाज़ की बात है कि आज आप हमारे साथ इंटरनेशनल नर्सिस डे को सेलिब्रेट करने के लिए हैं. थैंक यू. तो इससे पहले कि हम नर्सिंग लीडरशिप के बारे में और उसके फ्यूचर के बारे में बात करें, हमें अपनी नर्सिंग जर्नी को चंद अल्फाज में किस तरह से सम अप करती हैं? Happy International Nurses Day. And same to you. And thank you so much for all your kind words and the kind introduction. और जो सवाल आपने किया कि मैं अपने जर्नी को चंद अल्फाज में कैसे सम अप करूं, तो आई थिंक ये बहुत मुश्किल सवाल है. बट व्हेन आई रिफ्लेक्ट बैक ऑन माय जर्नी, आई रियलाइज दैट in my early years, I spent a lot of my time in exploring some different directions before I finally embraced nursing as my career. Okay. तो मुझे लगता है कि जब हम भटकते रहते हैं तो फाइनली जो आपका मकसद हयात होता है या द पर्पस ऑफ योर लाइफ, वो इटसेल्फ आपको पा लेता है. तो जब मैंने अपने रास्ते को पा लिया और फिर उसे अपना लिया, then this journey was full of continuous learning, growth and a purpose. After completing my BSN, जब मैंने अपना करियर एज अ बेड साइड नर्स स्टार्ट किया था, एंड आई गॉट द अपॉर्चुनिटी टू वर्क इन ICU and CCU with critically ill patients, I think that was the moment जहाँ पे मुझे इस प्रोफेशन की वैल्यू रियलाइज़ हुई थी. लाइक आई रिफ्लेक्ट ऑन द मोमेंट्स जब मैं टेरिबली फिजिकली टायर्ड होती थी एट द एंड ऑफ द शिफ्ट, बट समवेयर डीप इन माई साइड आई वॉज इमोशनली सेटिस्फाइड that finally I have made a difference to a patient's life. वो जो deep inside satisfaction है, जो contentment है, that was itself a reward for me, और जिसने मुझे connect किया उस time से with nursing. फिर साल गुजरते गए, मैं bedside nurse से educator के रोल में आई, then a researcher and then an academic leader. तो ये जर्नी हमेशा से मुझे रिवॉर्डिंग ही लगा, बिकॉज एज एन एजुकेटर जब आप अपने ही स्टूडेंट्स को ग्रो करता हुआ देखते हैं, आप उनकी अचीवमेंट्स को विटनेस करते हैं, सो दैट इज़ अनदर काइंड ऑफ कंटेंटमेंट और अ काइंड ऑफ अ रिवॉर्ड फॉर मी. तो ये जर्नी अभी अल्हम्दुलिल्लाह इज़ वेरी स्मूथ एंड इज़ वेरी सक्सेसफुल एंड वेरी रिवॉर्डिंग. थैंक यू फॉर शेयरिंग योर जर्नी. और आपकी ये जर्नी फ्रॉम क्लिनिकल एंड बेड साइड टू एज एजुकेटर एंड नर्स लीडर, तो इसमें हमारे यंग नर्सिस के लिए आपको क्या लगता है कि क्या सबक है? अच्छा, मेरे इस जर्नी में जो सबक मैंने सीखा है, आई वुड लाइक टू शेयर दैट विद स्टूडेंट्स एंड ऑल द यंग नर्सिंग कम्युनिटी, कि हमारा ये जो प्रोफेशन है नर्सिंग का, इट्स नॉट लाइक अदर प्रोफेशंस अराउंड देयर. तो इट्स काइंड ऑफ अ रिस्पॉन्सिबिलिटी एंड अ प्रिविलेज जो कि हमें मिला है. लाइक इट्स अ प्रोफेशन वेयर पीपल ट्रस्ट यू, और पर्टिकुलरली तब वो आपको ट्रस्ट कर रहे होते हैं जब वो अपने लाइफ के सबसे डिफ़िकल्ट टाइम पे होते हैं. तो आई थिंक वो जो ट्रस्ट है लोगों का हमारे ऊपर, हमारे प्रोफेशन के ऊपर, दैट कैरीज अ डीप मीनिंग. लाइक मेरे जर्नी से जो मैंने सीखा है ना, कि नर्सेज आर डूइंग मच मोर देन व्हाट इज़ परसीव्ड बाय द अदर्स. लाइक लोग जो परसीव करते हैं नर्सेस के बारे में, या जो मीडिया पोर्ट्रे करता है नर्सेस के वर्क को, ऑफ कोर्स कि मीडिया पे तो नर्सेस का रोल जो है ऑफ कोर्स वो कुछ, हाँ, कि वहाँ पे नर्सेस को सिर्फ ये दिखाया जा रहा है कि भाई वो वाइटल्स परफॉर्म कर रही हैं, वो मेडिकेशन एडमिनिस्टर कर रही हैं, दे आर परफॉर्मिंग द प्रोसीजर्स, बट दीज आर सम सरफेस टास्क जो टेक्निकल टास्क हैं. वी नर्सेज आर डूइंग मच मोर देन दैट, है ना. हमारा जो कम्युनिकेशन है पेशेंट के साथ, हमारा जो कंपैशन है पेशेंट के साथ, हमारी कंपैशनेट प्रेजेंस और एम्पैथी टुवर्ड पेशेंट,
وہی آئی تھنک اس ٹرسٹ کو جو ہے وہ فردر ڈیپن کرتا ہے. سو میرے نزدیک امپاورمنٹ از ناٹ اے پوزیشن اور اتھارٹی. اٹ مینس کریٹنگ این انوائرمنٹ, اور ایک ایسا انوائرمنٹ جہاں پہ سیف ورک پلیس ہو, نرسز جو ہیں وہ بغیر ڈرے اپنا کام کر سکیں, ان کی وائسز کا, ان کے سے کا رسپیکٹ ہو رہا ہو, اور ان کے پوٹینشیل کو ورتھ دی جائے, ان کو گروتھ کی اپرچونیٹیز دی جائیں. تو میرے نزدیک ایسا انوائرمنٹ کریٹ کرنا از گیونگ ان امپاورمنٹ ٹو نرسز. تو آپ دیکھیں نا, اگر ہم ایک ایسا انوائرمنٹ نرس کو دیتے ہیں جہاں پہ اس کی رسپیکٹ ہے, جہاں پہ اس کی وائس کو ویلیو کیا جاتا ہے, اونلی دین ایک نرس جو ہے وہ بہت کانفیڈنس کے ساتھ اپنے نالج کو اور اپنی اسکلس کو اپلائی کر سکتی ہے پریکٹس میں. اور جب وہ کانفیڈنٹلی اپنے نالج اور اسکل کو پریکٹس میں اپلائی کرے گی تو دین شی ول بی اور ہی وڈ بی ایبل ٹو میک انفارمڈ ڈیسیجنس, بیٹر ایڈوکیٹ کر سکے گی اپنے پیشنٹ کے لیے, اور بیٹر رسپونڈ کر سکے گی پیشنٹ کی نیڈس کو ٹو امپروو دا پیشنٹ آؤٹ کمز. اور پھر ڈیفینیٹلی ہیلتھ کیئر سسٹم کا جو ہمارا برڈن ہے وہ ریڈیوس ہوگا جب پیشنٹ ریکوری کی طرف جائے گا, ارلی ڈسچارج ہو کے گھر پہ جائے گا. ایون بیانڈ وٹ نرسز آر ڈوئنگ ان دا ہاسپٹل, ایک امپاورڈ نرس اگر کمیونٹی میں ہوگی جہاں پہ کمیونٹی رسپیکٹ کر رہی ہے, سن رہی ہے نرسز کے سے کو, تو وہاں پہ نرسز کین انشور ٹو بلڈ اپ ہیلدیئر کمیونٹیز جہاں پہ وہ پریونٹیو پروموٹیو ایجوکیشن میں اپنا رول پلے کر سکتی ہیں. کیونکہ نرسز آر دا پروفیشنلز جن کا ٹائم پیشنٹ کے ساتھ سب سے زیادہ گزرتا ہے, اور وہ جو ایک کلوزر کنیکشن ہے ہمارا پیشنٹ کے ساتھ, وہ ہمیں انیبل کرے گا ایک امپاورڈ نرس کو ٹو آئیڈینٹیفائی دا پیشنٹ نیڈ ایٹ دا ویری ارلی اسٹیج. اور جب وہ پیشنٹ کی نیڈ کو ارلی آئیڈینٹیفائی کر لے گی, ارلی اور ٹائملی رسپونڈ کر دے گی, تو پیشنٹ کے جو کیئر آؤٹ کمز ہیں ان میں امپروومنٹ آئے گی, بہتری آئے گی, پیشنٹ ریکوری کی طرف جائے گا, ارلی ڈسچارج ہوگا, اور اسی طرح سے ہیلتھ کیئر سسٹم کا برڈن ریڈیوس ہو جائے گا. اور اگر میں بات کروں نرسز کے رول کی, تو دس واز اونلی دا رول آف نرس جو ہاسپٹل میں وہ پرفارم کر رہی ہے. لائک انڈیویجول پیشنٹ آؤٹ کم سے ہٹ کے کمیونٹی میں بھی اس کا امپیکٹ بہت زیادہ جا سکتا ہے اگر نرسز امپاورڈ ہیں, وہ کمیونٹی میں اپنا رول پلے کر رہی ہیں جہاں پہ ان کی وائس ہے, سینگ ہے, وہ پریونٹیو اور پروموٹیو ایجوکیشن کے تھرو سیلف مینجمنٹ اسٹریٹجیز کو جو ہے وہ پریکٹس میں لاتے ہوئے اور موٹیویٹ کرتے ہوئے پیشنٹس کو ہیلدیئر کمیونٹیز بلڈ اپ کر سکتی ہیں. تو نرسز کا جو رول ہے اور جو ان کا اسکوپ آف پریکٹس ہے, اور پرٹیکولرلی ایک امپاورڈ نرس کا رول, تو جہاں پہ وہ ہاسپٹل میں ایک امپاورڈ نرس پیشنٹ کے آؤٹ کمس کو انشور کر رہی ہے, وہاں پہ کمیونٹی میں جو ہے وہ ہیلدیئر کمیونٹیز کو انشور کرے گی. ڈاکٹر کائنات, آپ نے بہت اچھا امپاورمنٹ کو ڈیفائن کیا ہمیں کہ نو ڈاؤٹ کہ جب تک ہم اپنی نرسز کو ایک ایسا ہیلدیئر انوائرمنٹ نہیں دیتے ہیں کہ جس میں وہ خود کو گرو کر سکیں, تو وہ امپاور نہیں ہو سکتی ہیں. اور ایک امپاور نرس ہی جو ہے وہ ایک ہیلدیئر سوسائٹی کی بنیاد رکھتی ہے. تھینک یو ڈاکٹر کائنات فار یور ویلیوبل انسائٹس. تھینک یو. My dear nurses, basically caring is the essence of nursing. So keep in touch for our next podcast. We will be soon here with all of you. Thank you.